अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे और ईमान की बेहतरीन हालतों में होंगे। हम लोग आज, जैसे कि थंबनेल से पता चल गया होगा आप लोगों को, कि हम आज जिन्नात की हकीकत के बारे में बात करेंगे कि जिन्नात को अल्लाह ताला ने किस चीज़ से पैदा फरमाया था और कब पैदा फरमाया था, और पहले जिन का नाम क्या था और मज़हब और उनका खुराक क्या है। और सबसे एंड पे बात करेंगे कि ज़मीन पर अल्लाह ताला ने सबसे पहले जिन्नों को आबाद किया था या इंसानों को। और तो वीडियो को एंड तक देखते रहिएगा, और अगर वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं कि जिन्नात, अल्लाह ताला ने जिन्नात को किस चीज़ से पैदा किया था और कब पैदा किया था। तो जिन्नात आग से पैदा किए गए थे। ये इंसान की तरह अकल भी रखते हैं, रूह भी और जिस्म भी, और इनमें नस्ल पैदा करने का सिलसिला भी जारी रहता है। ये खाते पीते भी हैं और जीते मरते भी हैं। जो लोग मुसलमान होने के बावजूद जिन्नात के वजूद से इनकार करते हैं, तो उनकी खिदमत में अर्ज़ करूँ कि कुरान पाक में तकरीबन 26 मुकामात पर जिन्नात का जिक्र है, और एक पूरी सूरत का नाम ही सूरह जिन है। सूरह रहमान की आयत नंबर 15 का तर्जुमा है, और जिन को पैदा फरमाया आग की लू से, यानी खालिस बेधुएं के शोले से। अल्लाह ताला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की पैदाइश से तकरीबन 1,33,000 साल पहले पैदा किया था। अल्लाह ताला ने सबसे पहले जिन का नाम मारिच रखा था और उसके लिए एक बीवी मर्जा नामी पैदा फरमाई थी। इस जोड़े से जिन्नात की नस्ल बढ़ी और उनके बहुत से कबीले पैदा हो गए। जिन्नात के भी मुख्तलिफ मज़ाहिब हैं, वो मुसलमान भी होते हैं। उनमें से कुछ जिन हिंदू, ईसाई, यहूदी और रावदी, हर तरह के जिन होते हैं। और जिन्नात के लिए भी जज़ा और सज़ा का निज़ाम मुकर्रर है। काफिर जिन हमेशा के लिए जहन्नुम में रहेंगे, और मुसलमान जिन्नात जो हैं वो जन्नत और दोज़ख के दरमियान एक मुकाम है जिसे आराफ कहा जाता है, वो उसमें रहेंगे। और जिन्नात की खुराक हड्डी और गोबर है। उनके लिए उन पर गोश्त और चर्बी चढ़ा दी जाती है। अब जिक्र करते हैं जिन्नात की इकसाम का। जिन्नात की तीन इकसाम हैं। एक किस्म जो हवा में उड़ती है, दूसरी किस्म है जो सांप और कुत्तों की शक्ल में होती है, और तीसरी किस्म जो सफ़र और क़याम में करती है। हज़रत इल्लामा ऐनी रहमतुल्लाह अलैह ने कुरान पाक और अहादीस मुबारका से जिन्नात के मज़ीद इकसाम बयान फरमाई हैं। पहली जो किस्म है वो है गोल या इफ़रीत। ये सबसे ख़तरनाक और ख़बीस जिन की है, किसी से मानूस नहीं होता और जंगलात में रहता है। अमूमन मुसाफिरों को दिखाई देता है और उन्हें रास्ते से भटकाता है। दूसरी किस्म है अज़ार। ये मिस्र और यमन में पाया जाता है। इसे देखते ही इंसान बेहोश हो जाता है। तीसरी किस्म है वल्हान। समंदर के ऊपर जजीरों में रहता है, और इसकी शक्ल ऐसी है जैसे इंसान शुतुरमुर्ग पर सवार हो। जो इंसान जजीरों में जा पड़ते हैं तो उन्हें खा लेता है। और चौथी किस्म है इसकी शक, यानी ये इंसान के आधे कद के बराबर होता है और सफ़र में ज़ाहिर होता है। बाज़ जिन्नात इंसानों से मानूस होते हैं और उन्हें ईज़ा नहीं पहुंचाते। बाज़ जिन्नात कंवारी लड़कियों को उठा ले जाते हैं। बाज़ जिन्नात कुत्ते और चुपली की शक्ल में होते हैं। बहुत से जिन जो है वो इंसानों को तंग भी करते हैं, लेकिन इनकी कई नस्लें ऐसी भी हैं जो इंसानों के साथ मानूस होती हैं। उनके घरों और छतों पर रिहाइश पजीर होते हैं, लेकिन वो किसी को तंग नहीं करते। हज़रत सैयदना मुजाहिद रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं, हर इंसान पर मुहाफ़िज़ फ़रिश्ते मौकल हैं जो सोने जागने की हालत में जिन्नात और हशरातुल अर्ज़ यानी कीड़े मकोड़ों से इंसान की हिफाजत करते हैं। अगर कोई सताने वाली चीज़ आती है तो उसको हटा देते हैं, मगर जिसको अल्लाह अज़्ज़ा व जल इजाज़त दे। एक ऐसे मनहूस जिन का वाक़या आपके साथ शेयर करना चाहूँगी जो हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में ज़ाहिर हुआ था। जब तबलीगी इस्लाम के इब्तिदाई अयाम थे और थोड़े से अफराद मुसलमान हुए थे, तो अल्लाह ताला के हुक्म से सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुलेआम दावत देना शुरू कर दी, जिससे कफ़ार जो थे वो बिफर गए थे और सरकार आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बुरा भला कहना शुरू कर दिया था। वलीद नामी काफिर ने कहा, मैं अभी फ़िलहाल कुछ नहीं कह सकता, मुझे 3 दिन की मोहलत चाहिए। वो ये कहकर चिल्लाया। वलीद के घर पर सोने और चांदी के 2 बुत थे। उन बुतों को उसने कीमती लिबास पहनाकर कुर्सियों पर बिठा रखा था। उसने 3 दिन मुतवातर बुतों की इबादत की। इस दौरान ना उसने कुछ खाया, ना पिया, ना ही घर से बाहर निकला। तीसरे दिन वलीद ने नहायत ही गिड़गिड़ा कर अपने बुत से कहा, मेरे माबूद, मेरी बेलौस इबादत का वास्ता, मुझे बता कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सच्चे हैं या नहीं। बुत में हरकत पैदा हुई और बुत बोल पड़ा, मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबी नहीं हैं, खबरदार इनकी तस्दीक ना करना। वलीद खुश हो गया और उसने दूसरे काफिलों को लाकर बुत की बकवास सुनाई। वलीद ने एक बहुत बड़ी मजलिस का एहतमाम किया। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी दावत दी। अपने बुत को मुख्तलिफ रंगों का लिबास पहनाया। हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने हमरा हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद को लेकर तशरीफ़ ले आए। कुफार ने बुत को सजदा किया। वलीद ने बुत से कहा, मेरे माबूद, तुम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में इजहार ख्याल कर। बुत ने रहमतुल लिल आलमीन की शान अज़मत में बहुत सी गुस्ताखियाँ की। सरवर मासूम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस मजलिस से उठे। रास्ते में सब्ज़ लिबास में मलबूस एक सवार मिला। उसके हाथ में नंगी तलवार थी जिससे खून टपक रहा था। सवार घोड़े से नीचे उतरा और सुल्तान अरब हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में सलाम अर्ज़ किया। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस्तफ़सार से फरमाया, आप कौन हैं? आपके सलाम ने मुझे ताज्जुब में डाल दिया है। अर्ज़ किया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं जिन हूँ और मेरा नाम मुहीन बिन अल अब्र है।
کوہ طور پر میرا گھر ہے۔ میں نے سیدنا نوح علیہ السلام کے زمانے میں اسلام قبول کیا، سفر پر گیا تھا، واپس جب گھر آیا تو میری زوجہ نے رو رو کر بتایا کہ مسفر نامی جن نے ولید کے بت میں داخل ہو کر نبی آخر الزماں صلی اللہ علیہ وسلم کی شان شرافت میں نہایت ہی بکواس کی ہے۔ میں اسی وقت تلوار لے کر دوڑا آیا اور اس منحوس جن کو میں نے صفا اور مروہ کے درمیان قتل کر دیا، اور میری تلوار سے یہ اسی کا خون ٹپک رہا ہے۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے حق میں دعائے خیر فرمائی۔ اس سعادت مند جن نے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے ولید کے بت میں داخل ہو کر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی مدح اور کفار کی مذمت کی اجازت لے لی۔ دوسرے دن پھر ولید کے یہاں کفار جمع ہوئے، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی انہوں نے مدعو کیا۔ کفار نے اپنے بت پر زیورات نثار کیے، پھر سجدہ کر کے بڑی عاجزی سے کہا، نابود آج بھی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی توہین کر۔ بت حرکت میں آیا، اس سے آواز آئی، اے اہل مکہ جان لو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم حق پر ہیں، ان کا دین اور کلام سچا ہے، تم اور تمہارے بت جھوٹے ہیں۔ اگر تم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر اور اللہ پر ایمان نہ لائے تو قیامت کے روز تمہارا ٹھکانہ جہنم ہوگا۔ اٹھو اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی تصدیق کرو جو تمام مخلوقات میں بہتر ہیں۔ بت سے تاجدار رسالت حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی نعت پاک سن کر غصے سے پیش تاب کھاتا ہوا ابو جہل اٹھا اور بت کو اٹھا کر زمین پر دے مارا۔ بت ٹکڑے ٹکڑے ہو گیا اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے صحابہ وہاں سے شاد و خرم واپس تشریف لے آئے۔ ایک اور واقعہ جو پوری اسٹار بوڑھے کا ہے وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کرتی ہوں۔ بہقی شریف میں سیدنا امیر المومنین حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ ایک دن ہم شہنشاہ امم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ہمراہ کوہ تہامہ پر بیٹھے تھے کہ اچانک ایک بوڑھا ہاتھ میں عصا لیے ظاہر ہوا اور اس نے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں سلام عرض کیا۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب رحمت فرمایا اور ارشاد فرمایا، اس کی آواز جنات جیسی ہے۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے استفسار پر اس نے بتایا کہ میرا نام حمامہ بن حیم بن لاقیس بن ابلیس ہے۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تو گویا تیرے اور ابلیس کے درمیان صرف 2 پشتیں ہیں۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی عمر پوچھی تو عرض کیا، جتنی دنیا کی عمر ہے اتنی یا اس سے تھوڑی سی کم ہے۔ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، جن دنوں قابیل نے حضرت حابیل کو شہید کیا تھا اس وقت میں کئی برس کا بچہ تھا، مگر بات سمجھتا تھا، پہاڑوں میں دوڑتا پھرتا تھا اور لوگوں کا کھانا اور غلہ چوری کر لیا کرتا تھا اور لوگوں کے دلوں میں وسوسے بھی ڈال دیتا تھا تاکہ وہ اقارب کے ساتھ بدسلوکی کریں۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے اس نے کہا کہ میں نے حضرت سیدنا نوح علیہ السلام کے ہاتھوں توبہ کر لی ہے اور ان کے ساتھ ان کی مسجد میں 1 سال تک رہا۔ میں نے حضرت ہود علیہ السلام، حضرت یعقوب علیہ السلام، حضرت یوسف علیہ السلام کے مقدس صحبتوں سے بھی مستفیض ہو چکا ہوں اور ان سے تورات بھی سیکھی ہے، اور ان کا سلام حضرت سیدنا عیسیٰ روح اللہ کی خدمت میں پہنچانے کا شرف حاصل کیا ہے۔ اور اے اللہ کے رسول، حضرت سیدنا عیسیٰ رضی اللہ عنہ نے فرمایا تھا کہ اگر تجھے نبی آخری الزماں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت کا شرف حاصل ہو تو میرا سلام ان سے عرض کرنا۔ تو سرکار عالم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اب اس امانت سے سبکدوش ہونے کا شرف حاصل ہو رہا ہے اور آپ کے دست حق پر توبہ بھی کرنا چاہتا ہوں، اور یہ بھی آرزو ہے کہ مجھے آپ اپنی زبان حق سے کچھ کلام اللہ تعلیم فرمائیے۔ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو مرسلات، اما یتساءلون، سورہ اخلاص اور معوذتین اور اذا الشمس، یہ صورتیں تعلیم فرمائی، اور یہ بھی فرمایا کہ اے حامہ، جب تمہیں کوئی حاجت ہو میرے پاس آ جانا اور میری ملاقات نہ چھوڑنا۔ یعنی ہمیں اس واقعے سے یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم صرف جنوں کے نہیں انسانوں کے بھی رسول ہیں، اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں جنات بھی ادب سے حاضری دیتے تھے، اور بہت سے جن جو ہیں وہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھوں مسلمان بھی ہوئے، اور مسلمان ہونے کے بعد انہوں نے اپنی اپنی قوم میں جا کر نیکی کی دعوت بھی دی۔ تو اب آتے ہیں اس کویسچن کی طرف کہ زمین پر اللہ تعالیٰ نے سب سے پہلے کس جن کو کیا تھا؟ تو میں عرض کرتی چلوں کہ ابلیس جب پیدا ہوا تو اس کی بھی نسل، جب وہ بڑا ہوا تو اس کی بھی نسل چلی، اس نے بھی ایک جنی سے شادی کی اور جنات کی نسل بہت زیادہ بڑھ گئی تھی۔ ابلیس اور اس کی اولاد کو آسمان اول پر رہنے کی اجازت دے دی گئی۔ ہوا میں بھی جنات کو رہنے کی اجازت مل چکی تھی۔ اللہ کے حکم سے جنات اللہ کی اطاعت کرتے رہے، پھر سرکشی پر اتر آئے اور زمین پر آپس میں خون ریزی شروع کر دی۔ جنات کی شر انگیزی اس قدر بڑھی کہ خود زمین ان سے پناہ مانگنے لگی۔ کئی بار جنات پر قہر نازل ہوا اور بحکم الہی فرشتوں نے ان کو قتل کیا۔ کچھ ادھر ادھر زندہ بچ رہتے اور سدھر بھی جاتے، پھر آبادی بڑھتی، پھر سرکشی پر اتر آتے۔ ایک بار حکم الہی ابلیس بھی پہلے آسمان سے لشکر کا امیر بن کر آیا اور سرکشی جنات کو قتل عام کر دیا۔ زمین پر ابلیس اور اس کی فوج آباد ہو گئی اور زمین پر اللہ کی بہت زیادہ عبادت کی۔ اسی کی کثرت عبادت کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے اس کو 7 آسمانوں اور جنت میں بھی جانے کی اجازت دے دی۔ فرشتے بھی اس کی عبادت سے بہت متاثر تھے۔ فرشتوں کی درخواست پر اسے فرشتوں کے صف میں شامل کر لیا گیا۔ یہ زبردست عالم بھی تھا، حتیٰ کہ اس کو معلم الملکوت بن گیا۔ اتنی نوازشوں اور نعمتوں پر شکر گزار بندہ بننے کی بجائے ابلیس نے غرور کیا اور اس نے حضرت آدم علیہ السلام کو سجدہ کرنے سے انکار کر دیا اور وہ کافر ہو گیا۔
اور اس واقعے سے ہمیں یہ سبق بھی سیکھنا چاہیے کہ اس نے اتنی عبادت کی ابلیس نے کہ فرشتوں کو حیرت میں ڈال دیا، لیکن اس کے تکبر نے اس کو برباد کیا۔ تو ہم اور آپ کس گنتی میں ہیں؟ بس اللہ تعالیٰ ہم پر اپنا کرم کرے اور اللہ ہم سے انصاف کرنے کی بجائے اپنی رحمت کی چادر میں ہمیں لپیٹے رکھے۔ آمین۔ جزاک اللہ خیرہ۔